बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज बहुत दिन के बाद आपके सामने वीलॉग करने के लिए बैठा हूँ। पिछले काफ़ी सारे दिनों में बहुत सारे वाक़यात हुए, सियासत में भी भौचाल आया हुआ है, मुल्क के हालात भी बड़े ख़राब जा रहे हैं, मईशत का भी बेड़ा गर्क हुआ है। आप सब इन तमाम चीज़ों से मुख्तलिफ़ वीलॉग्स के ज़रिए, यानी यूट्यूब के मुख्तलिफ़ चैनल्स के ज़रिए या ख़बरों में, यानी प्रिंट मीडिया और जो टेलीविज़न मीडिया है उसके ज़रिए से भी आप सारी मालूमात ले रहे होंगे और कई लोग मुझसे भी ज़्यादा बाखबर होंगे। एंड डेफिनेटली श्योर मैं आज जिस मौजू पे बात करने के लिए यहाँ पे आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ वो बड़ा हसास किस्म का एक मौजू है। इस पे मैं पहले सरसरी सी बातचीत कर चुका हूँ, लेकिन मैं आज तफसील से एक मौजू आपके सामने डिस्कस करना चाहता हूँ जो हमारे माशरे का एक ऐसा तारीख पहलू है जिस पे हमें बहुत ज़्यादा गौर व हौस करने की ज़रूरत है। मैं बारे आपको कहता रहा हूँ कि आपकी जो औलाद है, आपके बच्चे हैं, इन पे आपको नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। आप इनकी देख रेख करें, इनकी देखभाल करें, इनकी तरबियत करें, इनसे घुल मिल जाएँ, इनसे दोस्ती कर लें। यकीन करें आपके बहुत सारे मामलात सेट हो जाएंगे, आपके कई मामलात और कई मसाइल हल हो जाएंगे। आजकल की दौर फितन में जब दज्जाल का फितना भी अपने उरूज को पहुंचने वाला है, हर चीज़ जो सच्चाई के साथ पेश होती है वो बेसिकली झूठ है और जिसको झूठा करार दिया जाता है वो असल में सच होता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम उम्मत हैं, हमें इस चीज़ से वाक़फ़ियत पहले से हासिल है। हमें बताया गया है, बावर कराया गया है कि ये दौर फितन आएगा और वो दौर फितन आज का दौर है। एक बड़ा हसास मौजू है बच्चों से मुतल्लिक जो मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ। उसके बारे में मैं आपको एक वाक़या आजकल जो हालिया दिनों में पेश आया उसके बारे में बात करूँगा। उसके बाद एक और वाक़या जो उससे पहले पेश आया, वो भी उसी तर्ज का, उससे लिंक एक वाक़या है, मैं आपको उसके बारे में तफसील बताऊँगा। नाज़रीन, फैसलाबाद का इलाका कोई बहुत मॉडर्न एरिया तो नहीं है, लेकिन फैसलाबाद को पाकिस्तान का मैनचेस्टर कहा जाता है। यहाँ पे कपड़े का बेइंतहा काम होता है कि जो कपड़े का जो मटेरियल है वो भी बहुत ज़्यादा तादाद में एक्सपोर्ट किया जाता है मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ में, यूरोप में, ग्रेट ब्रिटेन में, अमेरिका में और दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में। इस लिहाज से फैसलाबाद में बहुत आला पाए के ताजर भी मौजूद हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट मौजूद हैं, टेक्सटाइल जो इंडस्ट्री है उसके ऑनर्स मौजूद हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं जिनके वहाँ पे कपड़े तैयार होते हैं और ये रॉ मटेरियल और ये कपड़ा जो है ये मार्केट में भी सप्लाई होता है, बाहर एक्सपोर्ट भी होता है। ये वाक़या जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये फैसलाबाद का वाक़या है। मैंने आपसे अभी जिक्र किया कि ये इतना अल्ट्रा मॉडर्न इलाका नहीं है जैसे इस्लामाबाद है। इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा जो है वो मॉडर्निज़म आ चुका हुआ है और मादर पिदर आज़ाद माहौल वहाँ का बन चुका हुआ है। उसके लिहाज से सेकंड नंबर पे लाहौर आता है और उसके बाद कोई और शहर आता है। तो फैसलाबाद में ये वाक़या हुआ जहाँ एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है, बड़ा अमीर आदमी है, उसका नाम है शेख दानिश। ये उसके साथ लिंक्ड एक वाक़या है, बड़ा शर्मनाक वाक़या है। आपको मैं सिर्फ इशारतन कुछ चीज़ें बताऊंगा। शेख दानिश की बेटी है अना, इसकी एक क्लास फेलो थी, उसका नाम है खदीजा। अब खदीजा और अना चूँकि क्लास फेलोज थीं, एक साथ पढ़ती रहीं, फिर कॉलेज में गईं और ये मेडिकल कॉलेज में इन्होंने एडमिशन लिया। एंड टू माई नॉलेज दैट वाज अ डेंटिस्ट्री कॉलेज, जहाँ पे डेंटिस्ट जो हैं वो तालीम हासिल करते हैं, उसके बाद फिर वो प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं। ये दोनों भी वहाँ पे तालीम हासिल कर रही थी। शेख दानिश नामी जो बंदा है, अना का वालिद, ये इसको एक दो दफ़ा कॉलेज छोड़ने आया या गालिबन वहाँ से उसको पिकअप करने आया। इसने वहाँ पे इस लड़की खदीजा को देखा और ये उसके इश्क में गिरफ़्तार हो गया।
अब सोचने वाली बात यह है कि अपनी बेटी की उम्र की लड़की को आप इस नज़र से देख रहे हैं, तो ये बहुत ही ऑकवर्ड बात है, बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड। अपने बच्चों की उम्र के जो बच्चे हैं, यानी आपके बेटे के या बेटी के क्लास फेलोज़ हैं, आपको उनको किस निगाह से देखना चाहिए? उस निगाह से जिस निगाह से एक वालिद या वालदा देखते हैं। बहरहाल, चूँकि शेख दानिश का जो किरदार है वो ऐसा ही है जैसे एक अय्याश, पैसे वाला और बेइंतहा असर और रसूख वाला बंदा। उसने उसी बिना पे इस लड़की खदीजा से अपने ताल्लुकात उस्तवार किए और उसमें उसकी बेटी अना वो भी इसमें शामिल थी। ये ताल्लुकात बढ़े। अब शेख दानिश का जो बैकग्राउंड है वो आपको बताना बहुत ज़रूरी है। ये बंदा एक ताजर है, एक्सपोर्टर है। इसके बहुत सारे पॉलिटिशियन से ताल्लुकात हैं। हर जमात के बंदे को ये जानता है, चाहे वो किसी भी जमात का हो, PMLN का हो, PTI का हो, PPP का हो, किसी भी जमात का। हर किस्म के सियासतदानों से इसके ताल्लुकात हैं क्योंकि इसका कारोबार इस नौइयत का है। इसके अलावा ये पार्टीज़ करता है। एल्कोहलिज़म इनमें बहुत कॉमन है, यानी शराब नोशी और इस तरह की दीगर इल्लतें। शेख दानिश और इस तरह के बहुत सारे लोग जो ज़ाहिरन तो कारोबार करते हैं, लेकिन उनके पस पर्दा और बहुत सारे काम और मामला होते हैं। ये मुख्तलिफ पॉलिटिशियंस के साथ मिलके ड्रग सप्लाई भी करते हैं, ड्रग्स यूज़ भी करते हैं, शराब इनमें आम है। इसी तरह से वुमेनाइजिंग भी करते हैं। हर किस्म का गलत काम और गैर शरई काम इनकी सरिश्त में शामिल होता है, इनकी आदत होती है। ऐसे लोगों को ये साथ मिलाते हैं जो इस तरह के कामों में इनके साथ मुलविस होते हैं और उनसे फिर मुख्तलिफ फ़वाइद भी हासिल किए जाते हैं, पॉलिटिकली भी, कारोबारी भी। शेख दानिश इस तरह का बंदा है, ये इसकी बैकग्राउंड है। यानी बदनाम ज़माना, जितने भी आप बुरे किस्म के लोगों को देखें तो तमाम बुराइयाँ इस शख्स में शामिल हैं। इसका शक्ल जो इसकी आप देखें तो एक बड़ी मकरूह शक्ल है इसकी। अब अपनी बेटी की उम्र की लड़की के साथ इसने ताल्लुक़ इस्तवार किए। ऑब्वियसली उसने उसको लालच दिया पैसों का। इसके अलावा जो मैंने कुछ लोगों से मालूमात ली है उसके मुताबिक ये इस लड़की खदीजा के साथ मिलकर नशा भी करता है, आइस का नशा, एल्कोहलिज़म। ये लड़की इसलिए इस तरह के काम में मुलविस हुई क्योंकि ये एक तरह से अकेली रहती थी। इसके साथ सिर्फ इसकी वालदा थी जो कि एक ज़ईफ़ खातून थी। इसके भाई सारे बाहर हैं। अब शेख दानिश की एक और ख़ातून माहम के साथ भी ताल्लुकात हैं, वो इसकी सेक्रेटरी भी है और कुछ खबरसां इदारों के मुताबिक इसकी दूसरी बीवी भी है, जिसको अभी तक एक्सपोज नहीं किया गया, छुपाया गया इसकी असल बीवी से। जब दानिश के खदीजा के साथ ताल्लुकात बढ़े, ये बात माहम को भी पता लगी जो शेख दानिश की सेक्रेटरी है, और उसने बदले की आग में वो काम कर दिया और बाद में इसको इंटरनेट पे वायरल कर दिया और ऐसा वाक़या हो गया जिससे हम सब के सर शर्म से झुक गए। इंतहा से ज़्यादा बेहूदगी, वायलेंस, सेक्सुअल असॉल्ट, हर वो चीज़ जो आप अपनी ज़ुबान पर लाते हुए भी सोचेंगे कि इसको ज़िक्र इसका किया जाए या ना किया जाए, ऐसे शर्मनाक पहलू। इसकी फ्रेंड अना ने और इसकी जो शेख दानिश की जो सेक्रेटरी है माहम, इन्होंने अपने कुछ गनमैन्स को साथ मिलाया, इस लड़की को इसके घर से अगवा किया, उठा के शेख दानिश के घर में लेके आए। उसके बाद इन्होंने उस पर टॉर्चर किया, इसको मारा, इसकी भवें जो हैं वो उन्होंने रेज़र से साफ़ कर दी, इसकी जगह जगह से बाल काट दिए, यानी सिंपल वर्ड्स में कि उसको अध गंजा कर दिया, मुख्तलिफ़ जगहों से सर से उसके बाल काट दिए। मज़ीद टॉर्चर करते हुए इन्होंने
جو وہاں پہ کچھ جوتے موجود تھے، اس لڑکی سے وہ جوتے چٹوائے. اس کے بعد وحیمانہ تشدد کرتے ہوئے یہ شیخ دانش کے کمرے میں اس کو لے گئے. وہاں پہ انہوں نے اس کو برہنہ کرنے کی کوشش کی، اس سے زیادتی کرنے کی کوشش کی، اور مسلسل اس کو مارتے رہے. اور پھر ماہم نے ایک ایسا شدید عمل کیا جو ایک عورت نہیں کر سکتی، لیکن وہ بدلے کی آگ میں اتنی پاگل ہو گئی تھی کہ اس نے اس لڑکی خدیجہ کی ایک انگلی کاٹ دی، علیحدہ کر دی. اتنا بہیمانہ تشدد. لیکن یہ نوبت کیوں آئی؟ اگر یہ لڑکی اس طرح سے اس شخص کے ساتھ انوالو نہ ہوتی، ایسے معاملات نہ ہوتے، تو ایسا واقعہ بھی نہ ہوتا. اگر اس کی والدہ جو کہ ضعیف تھیں اور اس کے والد جو ہیں وہ اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، اگر وہ اس پہ نظر رکھتی یا اس کے بھائی کوئی ایسا انتظام کرتے کہ یہ اس طرح کی کسی ایکٹیویٹی میں انوالو نہ ہوتی، تو یہ واقعہ نہ ہوتا. بہرحال یہ واقعہ اس کو باقاعدہ فلمایا گیا. انا نے یا اس خاتون ماہم نے اس کی ویڈیو بنائی، اور اس تمام اسالٹ میں شیخ دانش شامل تھا. یہ جتنے بھی تمام لوگ وہاں موجود تھے، انہوں نے شراب کا نشہ کیا ہوا تھا، اور غالباً شیخ دانش کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ اس نے ڈرگ یوز کیا ہوا تھا. وہ ہوش میں نہیں تھا، اس نے اس لڑکی کے سارے سے سب کچھ کیا. باقی لوگ اس میں شامل تھے، اس تمام واقعے کو ہوتا دیکھ رہے تھے، اور ماہم نے تو باقاعدہ اس کی انگلی بھی کاٹ دی. وہاں موجود جتنے بھی لوگ موجود تھے وہاں پہ، اس میں لڑکی انا جو شیخ دانش کی بیٹی ہے، وہ یہ کلیم کرتی کہ میں وہاں موجود نہیں تھی، لیکن یہ واقعہ وہاں جب یہ ہوا تو دوسرے کمرے میں انا موجود تھی، وہ اس کو گھیر کے لے کے آئی تھی. اب اس کے دل میں آیا کیا یہ چیز تھی کہ اس کے والد کے اس کی فرینڈ کے ساتھ تعلقات ہیں، آیا وہ اس پہ ناراض تھی یا وہ یہ تماشا دیکھ رہے تھے. اور چونکہ ان سب نے نشہ کیا ہوا تھا، یہ سب اپنے ہوش میں نہیں تھے، اور یہ سارا اندوہناک واقعہ پیش آیا. بہت شرمناک ہے. ہمارے پاکستان جیسے ملک میں اس طرح کے ہمارے معاشرے میں ایسے واقعے ہوں، بہت شرمناک ہے. اتنی شرمناک باتیں ہیں کہ میں آپ کو کھل کے بتا نہیں سکتا. افسوس صد افسوس، ہمارے اسلامی ملک میں، اسلامی معاشرے میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ میں آپ کو ٹائم اینڈ اگین یہ کہتا ہوں کہ اگر یہاں پہ شریعت کا نفاذ ہو جائے تو ایسے واقعات بھی رک جائیں گے، اور جو لوگ ایسے کاموں میں ملوث ہیں ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے، تاکہ یہ سب بے شرمی کی حد تک اندوہناک جو واقعہ ہوا ہے، اس طرح کے کام آئندہ نہ ہو سکے. سر شرم سے جھک جاتا ہے. اور یہ سب دین سے دوری ہے. نشہ آور ادویات، نشے کی چیزیں، الکوہولزم، وومنائزنگ، دیر آر سو مینی تھنگز ان دس سوسائٹی جو بڑھتی جا رہی ہیں، اور اس پہ کوئی روک ٹوک نہیں ہے. قانون ہے لیکن قانون پہ عملداری نہیں ہے، اور یہ سب با اثر لوگ ہوتے ہیں جو صاف بچ جاتے ہیں. اب یہ پوری فیملی، چونکہ یہ ویڈیو وائرل ہو گئی، بہت سے لوگ اس میں انوالو ہو گئے. اس لڑکی خدیجہ کے بھائی اس میں انوالو ہوئے، انہوں نے کیس کر دیا. یہ فیملی پوری اریسٹ ہو گئی. لیکن وہ جو شیخ دانش ہے نا، پیسے والا ہے، با اثر آدمی ہے، وہ اس میں سے نکل جائے گا. اس کی بیل ہو جائے گی یا ہاتھ ہولا رکھا جائے گا. سوال یہ ہے کہ یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ ایسے واقعات کیوں نہیں روکے جا سکتے؟ کیا اسی طرح ہم طرح کے کام کرتے رہیں گے؟ آپ کو میں ماضی میں لے جاتا ہوں، بلکہ پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ آپ کے لیے بہت شاکنگ بات ہوگی. یہ واقعہ جس دن ہوا وہ 10 محرم کا دن تھا، شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جس دن لوگ احتراماً کوئی بھی ایسا کام کرنے سے گھبراتے ہیں، کوئی شادی بیاہ نہیں ہوتا، کوئی فنکشن نہیں ہوتا، اس دن یہ شیطانی کھیل کھیلا گیا 10 محرم کی رات کو. آپ سب کے لیے یہ بہت شاکنگ ہوگا، لیکن یہ ہوا. ڈوب مرنے کا مقام ہے پاکستانیوں کے لیے،
اور مسلمانوں کے لیے. ایسا ہی ایک واقعہ ماضی میں اسلام آباد میں بھی پیش آیا تھا. وہ بھی یہی سین تھا. آپ کو نور مقدم یاد ہوگی، جس کو ایک لڑکا ظاہر جعفر تھا. جعفر بردرز بڑی مشہور پارٹی ہے، ان کا یہ بیٹا تھا. وہ بھی عیاش تھا، نشہ کرتا تھا. اور یہ لڑکی نور مقدم ایک بڑے گھر کی لڑکی تھی، ایک افسر کی بیٹی تھی. وہ اس لڑکے کے ساتھ انوالو ہوئی. یہ نشہ کرتے تھے، الکوہولزم اس میں لتڑے ہوئے تھے، شراب نوشی، پارٹیز. اور پھر اس بندے نے ایسا شیطانی کھیل کھیلا کہ پہلے اس نے 2 دن تک اس کو حبس بیجا میں رکھا، پھر اس نے اس کو ٹارچر کیا اور آخری دن اس نے اس کا سر کاٹ دیا. شی واز بیہیڈڈ. یہ نشے کی جو لت ہے نا، یہ ہماری نوجوان نسل کو لے ڈوبے گی. اسی لیے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، ایسے واقعات کی روک تھام 2 طریقوں سے ہو سکتی ہے. پہلا طریقہ کہ آپ اپنے بچوں پہ خود نظر رکھیں، ان کی تربیت کریں، ان کے ساتھ گھلے ملیں، ان کو ٹائم دیں، ان کو بری سوسائٹی سے بچائیں، برے دوستوں سے بچائیں. اور دوسرا طریقہ جو ہمارے حکمرانوں کے لیے خاص طور پہ میں بتا رہا ہوں، خدا را شرعی نظام کو نافذ کریں، ان تمام برائیوں سے بچیں. میں ان سے یہ بات کر رہا ہوں جن کے دل میں ابھی بھی اللہ کا خوف موجود ہے اور جن کا ضمیر زندہ ہے. جو بے ضمیر ہیں یا جن کا ضمیر مر چکا ہے، ان کو نصیحت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن یہ تو بڑا لمبا کام ہے نا ناظرین. کم از کم آپ تو اپنے بچوں کی حفاظت کر سکتے ہیں. آپ کا یہ فرض ہے. اگر اپنی نسل کو بچانا ہے، اپنے مستقبل کو محفوظ کرنا ہے، تو یہ آج سے شروع کرنا ہے. بچوں کو سپورٹس کی طرف لے کر آئیں، ان کی تمام سرگرمیوں میں آپ پیش ہوں، ان کو گائیڈ کریں اور ان کو بری صحبت سے بچائیں. اپنے مستقبل کو محفوظ کریں، اپنے بچوں کی حفاظت کریں. اللہ تعالیٰ اس میں ہمارا حامی ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بری علت اور بری چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. اس کے ساتھ ہی اجازت ہے. مجھے اور میرے چینل کو یاد رکھیے گا، اس کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور نیکسٹ ویلاگ تک میرا انتظار کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد. پاک افواج پائندہ باد.